डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। आज हमारे सबक का उन्वान आरिश सहबाई की गज़ल नंबर 2 है। आरिश सहबाई की गज़ल नंबर 2 इस तरह से है। हर एक रंग में काटेंगे हम सज़ा ही सही, ये ज़िंदगी किसी मुफलिस की बद्दुआ ही सही। न इसको भूल कि मैंने तुझे किया तख्लीक, ये और बात है तू वक़्त का खुदा ही सही। तीसरा शेर है, यही बहुत है कि मुझ पर तेरी तवज्जो है, यही बहुत है कि मुझ पर तेरी तवज्जो है। तेरी निगाह का अंदाज दूसरा ही सही, तेरी निगाह का अंदाज दूसरा ही सही। आखिरी शेर है इस गज़ल का, वो मेरी रूह में तहलील हो चुका है अर्श। ये इस गज़ल का मक्ता है, गज़ल नंबर 2 का। मक्ता के बारे में आप तो जानते हैं कि मक्ता गज़ल का आखिरी शेर होता है और जिसमें शायर अपना तखल्लुस लाता है, अपने असली नाम के बजाय कोई दूसरा नाम पेश करता है, तो उसी को मक्ता कहते हैं। इसलिए ये इस गज़ल नंबर 2 का मक्ता है। वो मेरी रूह में तहलील हो चुका है अर्श, अगर वो मुझसे जुदा है चलो जुदा ही सही। तो शायर जो हैं आरिश सहबाई जो है, कहते हैं हर एक रंग में काटेंगे हम सज़ा ही सही। शायर कहते हैं कि मुझे लगता है कि किसी गरीब ने जैसे मेरे हक में बद्दुआ की है कि मेरी ज़िंदगी की हालत भी वैसी ही हो जैसे उस गरीब की ज़िंदगी नादारी और मुफलसी में गुज़र रही हो। यानी किसी गरीब ने शायद मेरे हक में बद्दुआ की है कि मेरी ज़िंदगी की हालत भी वैसी ही हो जैसे उसकी हालत होती है। तो आगे कहते हैं, चलिए सही, हर एक रंग में काटेंगे हम सज़ा ही सही। चलो ये ठीक है, चलिए यही सही है मेरे लिए। मुझे जिस तरह की भी ज़िंदगी गुजारनी पड़े, मैं हर किस्म के हालात का मुकाबला करूँगा। हर किस्म के हालात से मैं मुकाबला करूँगा, क्योंकि जब इंसान पर मुसीबतों का नुज़ूल लगातार पाए दर पाए होता है तो वो फिर उनका आदी बन जाता है, वो उनका आदी हो जाता है। तो फिर उसे इनसे कोई तकलीफ़ महसूस नहीं होती है। यानी जब किसी की ज़िंदगी में तकलीफ़ ही तकलीफ़ हो तो उसे फिर महसूस ही नहीं होता है कि ये मेरे साथ क्या हो रहा है, इसकी उसको कोई परवाह नहीं होती। दूसरा शेर है, ना इसको भूल कि मैंने तुझे किया तख्लीक, ना इसको भूल कि मैंने तुझे किया तख्लीक, ये और बात है तू वक़्त का खुदा ही सही। भूलना माने फरामोश करना, याद न रहना, गाफिल हो जाना। तख्लीक माने पैदा करना। तख्लीक करने वाली ज़ात जो है वह अल्लाह है। अल्लाह जल शानुहु जल ज़िक्रुहु, उसका नाम जो है, उसका नाम है खालिक। खालिक यानी पैदा करने वाला, उसी से ये लफ्ज़ निकला है तख्लीक। चूँकि वह हर एक चीज़ को पैदा करता है, उसने हर एक चीज़ को तख्लीक किया। तो वक़्त का खुदा जो है, वक़्त का खुदा कहते हैं हाकिम वक़्त,
یعنی جو اپنے آپ کو مختار سمجھتا ہو، جس میں ہر ایک چیز جو ہے وہ یہ کہتا ہو کہ میرے حد میں، میرے ہاتھ میں سب کچھ ہے، جیسے نمرود کہتا تھا، جیسے فرعون کہتا تھا۔ تو شاعر فرماتے ہیں کہ جب انسان پیدائش کے مراحل سے گزرتا ہے تو پھر جوانی کی دہلیز پر پاؤں رکھتا ہے تو وہ پھر غرور اور گھمنڈ کرنے لگتا ہے، غرور اور گھمنڈ کرنے لگتا ہے کہ وہ اپنے آپ ہی یہاں تک پہنچا ہے۔ فرعون اور نمرود کی طرح تکبر کرتا ہے اور خود کو خدا سمجھتا ہے، خود کو خدا سمجھنے لگتا ہے۔ وہ بھول جاتا ہے کہ اصل میں اسے خدائے ذوالجلال برتر و بزرگ نے پیدا کیا ہے، اور اسی پروردگار نے تجھے زندگی کی نعمتوں سے سرفراز کیا ہے۔ یعنی وہی اللہ جو ہے اس کی جان و مال کا مالک ہے۔ یہ ہمارے لیے یہ پتے کی بات ہے کہ ہمیں یہ نہیں بھولنا چاہے کہ شاید ہم اس دنیا میں آئے، خود آئے، ہم جوان ہو گئے، اپنے کرنے سے ہم مالدار بن گئے، اپنے کرنے سے ہی ہم سب کچھ ہیں۔ اس تخلیق کرنے والے، پیدا کرنے والے کی طرف کوئی توجہ نہ دیں، اس کو بھول جائیں، خدا کو بھول جائیں۔ یہ ایسی غلطی نہیں ہونی چاہیے پیارے بچوں، کیونکہ ہمیں ہر حالت میں ہر حال میں یہی یاد ہونا چاہیے کہ ہم ہر وقت اس اللہ کی تسبیح کریں، ہم ہر حال میں اس کی بڑائی کو بیان کریں، محفل میں بیٹھ کر، مجلس میں بیٹھ کر، کلاس میں بیٹھ کر، کہیں پر بھی جب تذکرہ ہو تو وہاں پر سب سے پہلے جو ہے اللہ کی بڑائی کو بیان کیا جائے۔ اسی لیے جب ہم قرآن شریف کی تلاوت کرتے ہیں، جب ہم قرآن شریف کو شروع کرتے ہیں، پڑھنا شروع کرتے ہیں، تو شاید یاد ہوگا آپ کو کہ وہاں پر سب سے پہلی 3 آیتیں جو ہیں وہ اللہ کی بزرگی کو بیان کرتی ہیں۔ الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، یہ اللہ کی بزرگی کو بیان کرتی ہیں۔ تو اس لیے ہمیں یہ نہیں بھولنا چاہیے، ہم کو کسی ذات نے پیدا کیا ہے، اسی کی وجہ سے ہم سب کچھ ہیں، یہ اللہ کا دیا ہوا ہے سب کچھ۔ تو تیسرا شعر ہے، یہی بہت ہے کہ مجھ پر تیری توجہ ہے، تیری نگاہ کا انداز دوسرا ہی سہی، تیری نگاہ کا انداز دوسرا ہی سہی۔ تو اس شعر میں شاعر جو ہے کہتے ہیں کہ میں بڑا خوش نصیب ہوں کہ میرا محبوب آج بھی میری طرف دیکھ رہا ہے، آج بھی میرا محبوب میری طرف، اس کا ذہن میری طرف ہے۔ یہ الگ بات ہے کہ آج اس کی نظروں میں محبت کی بجائے نفرت ظاہر ہو رہی ہے، تو مجھے اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے، لیکن میں بڑا خوش نصیب ہوں، میں اپنے آپ کو بڑا خوش بخت سمجھتا ہوں کہ آج بھی میرا محبوب جو ہے اس کے دل میں میری محبت ہے، اس کے دل میں میری ہمدردی ہے۔ تو آخری شعر ہے اس غزل کا، وہ میری روح میں تحلیل ہو چکا ہے عرش۔ تحلیل کہتے ہیں حل ہو جانا، تحلیل کہتے ہیں حل ہو جانا، مکس ہو جانا، جدا من علیحدہ۔ وہ میری روح میں، روح کہتے ہیں آتما کو، روح کہتے ہیں جان کو،
रूह कहते हैं आमरी इलाही को। तो इस शेर में शायर क्या कहते हैं, अपने आप से मुखातिब होकर अल्लाह के तस्वर की अक्कासी करते हुए कहता है कि वो यानी अल्लाह की ज़ात जो है, खुदा की ज़ात जो है, वो मेरी रूह में तहलील हो चुकी है। यानी मुझसे वही ज़ाहिर होता है, हो रहा है, होता है। इस इतबार से वो मेरी रूह है, मगर बहैसियत ज़ात मैं उससे जुदा हूँ। यानी वो खुदा है और मैं उसकी मखलूक में से हूँ, या वो मुझसे जुदा है, यानी वो वाजिब है और मैं मुमकिन हूँ। वो मेरा मालिक हकीकी है, उसका वजूद जो है वजूद हकीकी है, और मेरा वजूद जो है वजूद इजाफी है। इसलिए शायर क्या कहते हैं, क्या है मेरे महबूब, मेरी रूह, मेरा महबूब जो है, मेरा अल्लाह जो है मेरी रूह में समा चुका है, मेरी रूह में तहलील हो चुका है। अगरचे वो मेरी आँखों से दूर है, लेकिन मैं उसको हर पल, हर लम्हा अपने दिल के करीब महसूस करता हूँ। शुक्रिया।